अस्सलाम वालेकुम इंटरनेट। आप कैसे हैं? हमने ये जो सिलसिला शुरू किया है, अभी हम उसके नेक्स्ट वीडियो पे आ गए हैं। आपने अगर इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप उसे ज़रूर देखें। सो प्लेलिस्ट जो है वो इधर इंफॉर्मेशन कार्ड में आ रहा है। अच्छा जी, आज का हमारा जो मौजू है वो बहुत ही अहम है, खूबसूरत है। मैंने सेल्फ़ अवेयरनेस पे बात शुरू की हुई है और मैं चाहता हूँ कि सेल्फ़ अवेयरनेस और इकबाल पे आज बात हो, क्योंकि अगर हम सेल्फ़ अवेयरनेस, खुद आगाही, खुद शनासी, खुदी अपने आप या अपनी तलाश की बात करते हैं तो इकबाल के बग़ैर ये बात मुकम्मल नहीं हो सकती है। और मैंने बहुत सोचा कि इसमें इस वीडियो से आगाज़ करूं, लेकिन मैं चाह रहा था कि मैं थोड़ा सा जो इसका साइंटिफिक किस्म का या एकेडमिक किस्म का की डिफिनीशंस हैं और चीज़ें हैं उससे आगाज़ करूं, और फिर इसके एस्थेटिक और फ़िलोसॉफ़िकल पॉइंट्स जो हैं उस पर मैं अभी बाद में आना चाह रहा था। तो आज का हमारा मौजू है जी इकबाल का जो है उस सेल्फ़ अवेयरनेस और इकबाल। तो जी सेल्फ़ अवेयरनेस और इकबाल का बहुत ही वो जैसे कहते हैं ना करीबी ताल्लुक़ है। इकबाल ने असल में तो जो मुस्लिम नौजवान हैं और ख़ासकर मर्द मोमिन हैं उसको इस सफ़र पे गामज़न करने के लिए बहुत सारी शायरी की। अच्छा, अब एक यूट्यूब की वीडियो में और मेरी बिल्कुल ही कम इल्मी और इस मौजू पे मेरे कम इंफॉर्मेशन या इल्म की बुनियाद पे मैं इसका अहाता तो कर नहीं सकता हूँ। इसलिए पहली बात और एक डिस्क्लेमर ये है कि ये मेरी राय है जो मुझे समझ आई है, जितना मुतालिया या कुछ मैंने अगर इकबाल के बारे में सुना पड़ा है उससे। तो 3 अशार हैं जिस पे मैं बात करना चाहूँगा, और मैंने इस पे बहुत सोचा कि जी इसकी तरतीब क्या हो। तो मैंने मतलब अपने तख़य्युल में जो तरतीब बनाई है, तरतीब ये है कि मैं पहले शेर से शुरू करता हूँ। वो है खुदी की परवरिश व तरबियत पे है मौकूफ़ कि मुश्त खाक में पैदा हो आतिश हमसोस। जी, तो जब भी मैं इस शेर को पढ़ता हूँ या सुनता हूँ या इसको मैं शेयर करता हूँ तो बड़ा फैसिनेट होता हूँ मैं इससे। अगर आप इस शेर की उस पर देखें ना तो बुनियादी तौर पे जो टीचेबिलिटी है ना सेल्फ़ अवेयरनेस की, वो यहाँ से निकलती है। मैं चूँकि पर्सनल डेवलपमेंट के सेक्टर में से हूँ, लर्निंग इंडस्ट्री पे, तो बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं ना, जैसे लीडरशिप के बारे में भी बहुत सवाल होता है जी क्या लीडरशिप का स्किल जो है वो वदीयत है, यानी बंदा इस स्किल के साथ पैदा होता है या इसको सिखाया जा सकता है, क्या ये टीचेबल है। इसी तरह से ख़ुद शनासी या खुदी के बारे में ये शेर, इससे आगाज़ करने का मेरा जो मकसद है वो ये है कि एक्चुअली सेल्फ़ अवेयरनेस, खुद आगाही या ख़ुद शनासी या खुदी, जो भी आप इसको लफ्ज़ वो दें, अल्फाज इस्तेमाल करें, ये टीचेबल है। और इकबाल कहता है कि खुदी की परवरिश व तरबियत पे है मौकूफ़। अच्छा, अल्फाज की जो तरतीब है ये बहुत ही खूबसूरत और मज़े की है। परवरिश पहले है और तरबियत बाद में है, यानी यूँ समझे ना कि नरिश करना और बिल्ड करना। तो नरिशमेंट पहले है। नरिशमेंट के लिए असल में आप बुनियाद के अंदर कुछ डालते हैं, आप शुरू से कुछ चीज़ों पे फोकस करते हैं। और मुझे जो समझ आई है इसकी वो ये है कि जो बिलीव वाला पार्ट है ना, जब आप अपने बारे में रिफ्लेक्ट करते हैं तो अपनी बिलीव्स जो आपकी हैं इसको कल्टीवेट करना पड़ता है, इसकी परवरिश करनी पड़ती है, इसको नर्चर करना पड़ता है। और फिर जब वो रूट्स वो जड़ बन जाती है तो जो ये नर्चर करने का जो कॉन्सेप्ट है ना, इसको इन्होंने पहले रखा है। और फिर तरबियत है। तरबियत इज़ बिल्डिंग। जो आपने फाउंडेशन बना ली है ना, उसके ऊपर अब आप बिल्डिंग बनाते हैं, आप अब और मौके देते। तो वो फरमाते हैं कि खुदी की परवरिश व तरबियत पे है मौकूफ़। अब बात ये है कि अगर आपको इस मुश्तखाक यानी इंसान के बारे में कहा है कि इसके अंदर अगर आपने सब कुछ बसम कर देने और इस दुनिया को फ़तह और तस्खीर करने की क़ुव्वत पैदा करनी है ना, तो इसकी खुदी की परवरिश और तरबियत में इस बात का यानी इन्हिसार है। सारी की सारी बात है खुदी की परवरिश और तरबियत की। फिर इसके बाद आप इसको छोड़ दें और फिर ये जो है ना वो कमालात करेगा कि जिसको यानी जो किसी के तसव्वुर में नहीं होंगे। तो एक ये शेर है जिसको मैं चाह रहा था कि इसके साथ जोड़ दूं। अब अगर आप इस तसव्वुर के साथ जुड़ गए हैं
کہ اگر خودی کی پرورش اور تربیت کا کوئی سلسلہ بن جاتا ہے تو جناب عالی پھر اب دوسرا جو شعر ہے وہ ہے کہ اگر ہو خود نگرو خود گرو خودگیر خودی، اگر ہو خود نگرو خود گرو خودگیر خودی، یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے۔ جناب علی اگر آپ خودی کی پرورش اور تربیت اس انداز سے کر لیتے کہ خودی کیسے بن جائے، خودی ایسی بن جائے کہ وہ خود نگر ہو۔ خود نگر کا مطلب اگر جو میں سمجھاؤں کو تلاش کرنے والا، خود پہ نظر رکھنے والا، خود کو دیکھنے یا انالائز کرنے والا، اگر خود ہی خود نگر ہو جائے، یعنی کیا ہو جائے، انسان کے اندر اپنی جو سیلف انالیسز ہے، ریفلیکشن ہے، انسائٹ ہے، اپنے اندر جھانکنے کی جو خوبی ہے وہ پیدا ہو جائے، اور پھر اس کے ساتھ خودی کیا ہو جائے، خودگر بھی ہو جائے۔ خودگر کیا ہے کہ جو کمی بیشی نظر آئی اس کو پورا کرنے کے لیے، اس کو بنانے، اس کے لیے جس چیز کی ضرورت ہے وہ اڈاپٹ کرنے کی بھی خوبی آ جائے، اور خودگیر بھی بن جائے۔ وہ خودگیر کیا ہے، احتساب کرنا، اپنا خود احتسابی جسے کہتے ہیں۔ اگر آپ میں خود احتسابی آ گئی اور خود شناسی آ گئی، اور پھر جو یہ کانسیپٹ ہے اپنے آپ کو بہتر بنانے کی جو صلاحیت ہے وہ آپ نے ڈیولپ کر لی، اپنی اصلاح کا جو ایلیمنٹ ہے وہ آ گیا آپ کے اندر، گویا آپ جو ہے وہ خودی کے سفر پہ گامزن ہو جائیں گے۔ اور یہ پھر وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ تین چیز کام جو کر پاتے ہیں نا، ان کو موت بھی نہیں مار سکتی ہے۔ اور اب آتے ہیں جی آخری جو شعر ہے، اور جس کے ساتھ لوگوں نے، میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ بہت ہی زیادہ معروف ہے، بہت سارے لوگ اس شعر کو خودی کے حوالے سے جانتے ہیں، بلکہ خودی کی بات اگر اقبال کی جائے تو اس شعر کو ضرور لوگ آپ کو ذکر کرتے ہیں، وہ ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ یعنی آپ اس شعر کو دیکھ کے نا آپ کا دل کرتا ہے کہ اقبال کو دعا دیں، یقین کریں، یعنی کہ آپ کو اقبال نے کمال کر دیا اس شعر کے اندر۔ انہوں نے یہ کہا کہ اگر اس خود شناسی، اپنے آپ کو پہچاننے کا جو سفر ہے نا، اس کو تم اس لیول پہ لے جاؤ جہاں پہ وہ جو ہے نا، من عرفہ نفسہ فقد عرفہ ربہ، یہ جس نے اپنے آپ کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا۔ حدیث میں اس کا ذکر ایسے بھی ہے کہ ایک وقت آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ انسان کے ہاتھ، پیر اور آنکھیں اور زبان بن جاتے ہیں۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کو انسان اپنے آپ کو، اپنے بلیف کو، اپنے تھنکنگ، فیلنگ اور ایموشن، ساری چیزوں کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دیتا ہے انسان، اور اسی لیے وہ دل کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دینے کے معاملے میں مجھے یہ بات یاد آ رہی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے بدن میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، جب وہ درست ہو جاتا ہے، ٹھیک ہو جاتا ہے، تو پورا کا پورا بدن درست ہو جاتا ہے۔ گویا اقبال یہاں پہ میں جس طرح سے اس کو دیکھتا ہوں، اقبال یہی کہنا چاہتے ہیں کہ اگر تم نے اپنے دل کو، اپنے آپ کو پوری طرح سے پہچان لیا نا، اپنے آپ کو پوری طرح سے سپرد کر دیا رب کو، تو گویا رب آپ سے مشورہ کر کے تقدیر لکھے گا۔ بہت ہی خوبصورت کانسیپٹ ہے یہ اقبال کا، اور اقبال کا خودی کے حوالے سے چونکہ ایک وسیع مجموعہ ہے جس پہ میں تو اپنے آپ کو بہت تہ دامن سمجھتا ہوں، بہت کم علم سمجھتا ہوں، لیکن میں چاہتا تھا کہ اس کانسیپٹ کو میں جوڑ سکوں اقبال کی سوچ کے ساتھ۔ تو آپ دیکھتے رہیے گا، ویڈیوز کا سلسلہ جاری ہے۔ اللہ آپ کو بہت خوش رکھے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔